कहर ढाने लगा, जमीन आग उगलने लगी, गर्म हवा जिस्म झुलसाने लगी। फैसलाबाद डिवीजन क़यामत खेज गर्मी की शदीद लपेट में आ गई। झंग में दर्जा हरारत 44 डिग्री की हद को छू गया। फैसलाबाद जुनियर टोटोबा टेक्सिंग में पारा 43 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। शिद्दत की गर्मी ने शहरियों को दिन में तारे दिखा दिए। इंसान हो या चरिंद परिंद, हर कोई गर्मी से निठाल। किसी को प्यास बुझाने के लिए पानी तो किसी को सर छुपाने के लिए साए की तलाश। हीट स्ट्रोक का खतरा भी मंडलाने लगा। क़यामत खेज गर्मी में सायादार जगह, न पीने को साफ पानी। प्रोग्राम खवातीन की स्पोर्ट या तस्लील का प्रोग्राम। फैसलाबाद में सहमाही किस्त की तकसीम का आगाज, मगर खवातीन के हाथ खाली। बुजुर्ग, बीमार और हमला खवातीन गर्मी में लाइन में रुल गईं। कहती हैं कभी बिजली नहीं तो कभी कोई बहाना, अगर रकम नहीं देनी तो बुलाते क्यों हैं। कटाई के बाद गंदम मार्केट में आते ही कीमत मुसलसल गिरने लगी। फैसलाबाद में भी गंदम की कीमत 200 रुपए मन तक गिर गई। गंदम 2600 से कम होकर 2400 रुपए मन पर आ गई। कीमत गिरते ही चक्की का आटा दूसरी बार 10 रुपए किलो सस्ता हो गया। आटे की कीमत 85 से कम होकर 75 रुपए किलो पर आ गई। झंग में गंदम की कीमतों में कमी के बाद आटा भी सस्ता। 15 किलो का थैला 1150 रुपए का हो गया। आटे की कीमत में कमी के बावजूद बेशतर मकामात पर रोटी 20 रुपए में फरोख्त। नान बाइयों ने रोटी की सरकारी कीमत 14 रुपए नजरअंदाज कर दी। शहरियों का जिला इंतजामिया से सरकारी रेट पर अमल दरआमद का मुतालबा। हुकूमत के मुज़ाकरात न करने पर यंग डॉक्टर्स का पारा हाई। कई रोज से जारी हड़ताल में शिद्दत आने लगी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने ओपीडी के बाद ऑपरेशन थिएटर में भी काम बंद कर दिया। यंग डॉक्टर्स की ओपीडी में एमएस ऑफिस तक एहतजाजी रैली। हुकूमत पंजाब के खिलाफ शदीद नारेबाजी। रैली ने मुख्तलिफ वार्ड्स के चक्कर लगाए। मुतालबा तस्लीम ना हुए तो दीगर शोबों में भी काम बंद किया जा सकता है। यंग डॉक्टर्स की धमकी। महकमे सेहत इंतजामिया भी यंग डॉक्टर्स की हड़ताल के तोड़ के लिए मुतहरिक। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी और एमएस अलाइड अस्पताल वन फील्ड में मौजूद। मैनुअल ओपीडी स्लिप बंद होने पर अस्पताल इंतजामिया सीनियर डॉक्टर्स को बिठाकर मरीज चेक करवाने लगी। झंग के मसीहा भी 8 रोज से मुसलसल एहतजाज पर। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की ओपीडी बंद, मरीज इलाज के लिए दरबदर। दूसरी तरफ पीएमए भी मुतहरिक। सर्जन ऑफिस में मुशावरती इजलास। सदर पीएमए डॉक्टर आसिफ रजा समेत मुताबिक डॉक्टर्स की शिरकत। डेप्यूटी कमिश्नर झंग अली अकबर भिंडर का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा। मुख्तलिफ वार्ड्स और ओपीडीज का जायजा लिया। मरीजों को सहूलियात, डॉक्टर स्टाफ की हाजिरी का भी जायजा। अगर कोई डॉक्टर, कंसल्टेंट या स्टाफ ड्यूटी से गैर हाजिर हुआ तो सख्त महकमाना कार्रवाई की जाएगी। डेप्यूटी कमिश्नर ने एहतजाजी डॉक्टर्स के लिए सख्त हिदायत भी जारी कर दी। फैसलाबाद के अलाइड अस्पताल वन में गटर उबल पड़े। ओपीडी के बाहर मौजूद गटरों से गंदगी बाहर निकलने लगी। मेडिकल स्टाफ, मरीजों और तीमारदारों के लिए मुश्किलात गुजरना मुहाल हो गया। फैसलाबाद में पंजाब के दूसरे बड़े रेलवे स्टेशन के मसाइल बढ़ने लगे। टिकट काउंटर्स पर टिकट प्रिंटर्स की कमी। बुजुर्ग हजरात और खवातीन के लिए मुख्तलिफ काउंटर्स पर मुसाफिरों के लिए मुश्किलात बढ़ने लगी। खवातीन मर्दों की लाइनों में लगकर टिकट लेने पर मजबूर। सिंध में सड़कों की बंदिश से फैसलाबाद की टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी मुतासर। केमिकल्स का हाल ना पहुंच सके। खाम माल, डाइज एंड केमिकल्स की किल्लत पैदा होना शुरू। दरामद कुंदगान परेशान। ग्रुप लीडर फैसलाबाद डाइज एंड केमिकल्स एसोसिएशन जाहिद अयूब कहते हैं हुकूमती फैसले के बावजूद एहतजाजियों का रोड क्लियर ना करना लम्हा फिक्रिया है। फैसलाबाद में इंतजामिया की कार्रवाइयों पर एलपीजी एसोसिएशन सरापा एहतजाज। दुकानदारों की एहतजाजी रैली। कार्रवाइयां बंद करने का मुतालबा।
صدر عابد مغل کا کہنا ہے کہ جب تک متبادل نظام نہیں آتا انتظامیہ SOP سے ہم عمل کریں گے۔ وزراء پنجاب مریم نواز شریف کے زیر صدارت خصوصی اجلاس صوبے کے بڑے شہروں میں مرحلہ وار تعمیر و مرمت اور بحالی کے پروجیکٹ کی اصولی منظوری۔ پہلے مرحلے میں 59 بڑے شہروں میں سیوریج اینڈ ڈرینیج انفراسٹرکچر تعمیر ہوگا۔ دیہات کی 4500 کلومیٹر سڑکوں کی تعمیر و مرمت کی بحالی تجویز پر اتفاق۔ پنجاب حکومت کا اپنی زمین اپنا گھر کا منصوبہ۔ مامو کانچن میں موجود پلاٹ کا 50 کروڑ 70 لاکھ روپے کی لاگت کا PC1 DG ہاؤسنگ کو منظوری کے لیے اس سال موو پلاٹ اسکیم کے تحت 287 پلاٹ دیے جائیں گے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کی تیاریاں۔ میونسپل کمیٹی نے جناح کالونی میں غیر قانونی تعمیرات کو گرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ مکین پریشان، وزیر پنجاب مریم نواز سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بڑی بینک ٹرانزیکشنز کرنے والے FBI کے ریڈار پر۔ آمدن سے زائد مالیت کی ٹرانزیکشنز کرنے والے اب پکڑے جائیں گے۔ FBI ٹرانزیکشن کو آمدن تصور کر کے اس حساب سے ٹیکس عائد کرے گا۔ فیصل آباد میں ستھیانہ روڈ پر الیکٹرک سٹور میں دن دہاڑے ڈکیتی واردات، ڈاکو دکاندار سے 2.5 لاکھ روپے نقدی اور موبائل چھین کر فرار ہو گئے۔ واردات کی CCTV فوٹیج سٹی 41 کو موصول۔ سمندری کے چک 203 گاف میں دیہاتیوں نے مبینہ چور پکڑ لیا۔ چور کی محمد شہباز سکنا پیر محل کے نام سے شناخت۔ چور اور موٹر سائیکل تھانہ مرید والا کے حوالے کر دیے گئے۔ تھانہ ڈچکوٹ میں سب انسپکٹر سمیت 10 پولیس ملازمین پر چوری کا مقدمہ درج۔ سب انسپکٹر خرم شہزاد، کانسٹیبل عبدالخالق، بلال رضا، فیصل عزیز، ثاقب عثمان مسلم نامزد۔ کانسٹیبل تیمور، فیصل لیاقت، سہیل نامحان بھی نامزد۔ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی پر سب انسپکٹر کے خلاف مقدمہ درج۔ سب انسپکٹر معروف خان کے خلاف تھانہ سول لائن میں مقدمہ درج ہوا۔ سب انسپکٹر نے بھاری ایکٹ کے مقدمے میں ریکارڈ عدالت میں پیش نہیں کیا تھا۔ شہر کی حفاظت کے لیے لگائے CCTV کیمرے ہی غیر محفوظ۔ تھانہ رضا آباد کی حدود سے چور CCTV کیمرے کی 45 میٹر تار لے اڑے۔ فیلڈ سپروائزر کی مدعیت میں مقدمہ درج، چوروں کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ جھنگ میں CCTV کیمراز کا ٹیسٹ ٹرائل جاری۔ شہر کی سڑکیں اور چوراہے جدید نگرانی میں آ گئے۔ ٹریفک اور سیکیورٹی صورتحال کی بھی مانیٹرنگ جاری۔ ٹریفک پولیس نے چالان سے متعلق آگاہی مہم کا آغاز کر دیا۔ چنوٹ میں ابتدائی طور پر کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ فعال کر دیا گیا۔ لیڈیز ہاسٹل چوکی گلا خان تھانہ نگرانہ میں عارضی دفاتر قائم۔ انچارج CCTV کا دفتر سیٹلائٹ ٹاؤن میں CIA آفس میں ہوگا۔ ضلع میں 10 انسپکٹر، 31 سب انسپکٹر، 14 ASI، 11 ہیڈ کانسٹیبل اور 86 کانسٹیبل تعینات۔ جھنگ میں کانسٹیبلز کی محکمانہ ترقی کے لیے لسٹ B1 کے امتحانات مکمل۔ امتحان میں 355 کانسٹیبلز اور لیڈی کانسٹیبلز شریک ہوئیں۔ کامیاب امیدواروں کا پری ٹیسٹ اور انٹرویو لیا جائے گا۔ لوکل گورنمنٹ کے زیر اہتمام یونین کونسل سیکرٹریز کے لیے پیشہ ورانہ کاؤنسلنگ سیشن۔ نصرت فتح علی خان آڈیٹوریم میں یونین کونسل سٹاف کی بڑی تعداد شریک۔ صوبائی محتسب کے ایڈوائزر سید مبشر حسین نے خطاب کیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں نئے ڈائریکٹر پیسٹ مینجمنٹ سلیم گل نے چارج سنبھال لیا۔ دفتر پہنچنے پر عملے نے استقبال کیا۔ ڈائریکٹر پیسٹ مینجمنٹ کے سٹاف کے ساتھ میٹنگ، ٹاسک فورس کو ہدایات جاری کر دی گئی۔ جعلی ادویات کے کاروبار میں ملوث عناصر قبلہ درست کرنے کی وارننگ۔ اور فیصل آباد میں 17 سال بعد انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی یقینی۔ اقبال اسٹیڈیم پہلی بار کسی بھی T20 انٹرنیشنل میچ کی میزبانی کو تیار۔ PCB نے بنگلہ دیشی ٹیم کے ٹور پاکستان کا شیڈیول فائنل کر لیا۔
सीरीज के 2 मैच 25 और 27 मई को इकबाल स्टेडियम में खेले जाएंगे।